नमल। मौजूदा दिन से 4 साल पहले जुल्फ़िकार यूसुफ के घर के छोटे से किचन में शरारत भरी खामोशी छाई थी। काउंटर पे 2 डिशेस रखी थीं, एक खाली, एक में ताज़ा केक बेक शुदा जिसकी लेयर्स काट कर अंदर क्रीम भरी गई थी। अब इस केक को दूसरी साफ डिश में डालना था। साथी ने निचला लब दबाए मुस्कुराते हुए हुनैन को देखा, जो आस्तीन चढ़ाकर केक के करीब हाथ ले जाती, फिर वापस खींच लेती। मैं डाल दूँ है ना? खबरदार, ये नरम है, टूट जाएगा, और उसे हाथ भी मत लगाइएगा, वो गुस्से से बोली। उंगली लगाऊं? साथी ने उंगली उस तरफ बढ़ाई। हना ने ज़ोर से उसकी उंगली पे हाथ मार के पीछे हटाया। मैं छत से नीचे फेंक दूंगी आपको। फूफो की शादी में प्लस्तर चढ़ा होगा। आजकल हुनैन की हर बात में 2 हफ्ते बाद होने वाली फूफो की शादी का तज़किरा ज़रूर होता था। ओल फूल न भूला करो हर वक्त। नुसरत ने उसे घूरते हुए कफगीर दिखाया। सादी दिल खोल कर हंसा। यार हना, अम्मा को अभी तक हमारे खिलाफ कफगीर, जूते और हैंगर्स के अलावा कोई हथियार नहीं मिलता। नुसरत ना चाहते हुए भी हंस दी और चूल्हे की तरफ मुड़ी। हन्ना का केक अभी तक वैसे ही पड़ा था और वो दौड़ते दौड़ते हाथ उसकी तरफ बढ़ा रही थी। तभी फ़ोन की घंटी बजी। नुसरत ने सादी को पुकारा और सादी ने हुनैन को देखा, फिर नज़रों से उसका दरवाजे से फासला नापा। तुम करीब हो, तुम उठाओ। और ये कहाँ का असूल था कि जो करीब होगा वही काम करेगा। हुनैन करके लाउंज में गई, जल्दी वापस भी आ गई। दोबारा आस्तीन चढ़ा ली। जरताशा आंटी का फ़ोन था। खुद से 10-11 साल बड़ी जरताशा को आंटी कहना कितना अजीब लगता था, मगर 5 साल से कह कहकर वो आदी हो गई थी। क्या कह रही थी? उसने नुसरत का सवाल नज़रअंदाज किया। वो चिमटे उठाकर एहतियात से केक तले लाई, उसे उठाया और आहिस्ता से दूसरी डिश में बिछाया, फिर शुक्र कहती सीधी हुई। सादी हनूस मुस्कुरा रहा था। वो पूछ रही थी कि हम परसों सोनिया की सालगिरह में आ रहे हैं या नहीं। ये सोनिया की सालगिरह साल में कितनी दफ़ा होती है? सादी को हैरत हुई। मेरी सालगिरह से 6 दिन बाद होती है उसकी, और मेरी 2 माह पहले गुजर चुकी है। मगर 2 माह पहले हाशिम भाई बाहर गए हुए थे, वहीं मना ली। फिर वापस आकर यहाँ का फंक्शन करने का वक्त अब मिला है। ये भी जरताशा आंटी ने बताया है। हाँ, मगर मैं नहीं जाऊँगी। नुसरत ने हाथ हांडी में चम्मच चलाते हुए ताज्जुब से पलट कर उसे देखा, जो अपने केक पर काफ़ी बेढंगे अंदाज में क्रीम फैला रही थी। क्यों? क्या फ़ायदा अमीरों की दावत में जाने का, अगर वो कैमरा मोबाइल ही अंदर ना ले जाने दें? बंदा पिक्चर्स ही बना लेता है। ये कोई वजह नहीं। तुमने जब यही बात पिछली दफ़ा हाशिम भाई से कही थी तो उन्होंने कहा था कि तुम ले आया करो कैमरा, तुम्हें कोई नहीं रोकेगा। और फिर तुम्हें पार्टी की तस्वीरें भी ईमेल करती थी। बस भाई को मौका मिलना चाहिए उन हाशिम साहब के दिफा का। बिल्कुल भी नहीं पसंद मुझे मसनूई मुस्कुराहटों वाले हाशिम भाई और उनकी मम्मी। अंकल अच्छे हैं, और वो बम फट्टे बालों वाला नुशरवान भी बेहतर है। फिर चौंक कर सादी को देखा, ज़रा करीब की सकाई और सरगोशी की। आपकी उससे सुलह हुई? सुलह? बात तक नहीं होती। जब से ड्रग्स वाली बात उसकी मम्मी को बताई थी, तब से मुझे बस गुस्से से घूर कर निकल जाता है। क्या अब भी ड्रग्स लेता है? हुनैन को तजस्सुस हुआ। साथी ने उसे घूरा। नहीं लेता मेरे ख्याल से, मगर ये बात दोहराना नहीं आगे पीछे। अब रख भी दो इस केक को फ्रिज में, खाना बनने वाला है, पहले वो तो खाओ, अम्मी ने डांट कर कहा। वो क्रीम लगाते हुए बेनियाजी से बोली, अम्मी, मैं इस बात पे यकीन रखती हूँ कि इंसान को खूब मज़े से हर चीज़ खानी चाहिए, और जो मना करे। नज़र उठाकर नुसरत को घूरा। उसे भी खा जाना चाहिए। नुसरत कुछ करारा सुनाती, मगर डोरबेल बजी। अब ये सादी करीब था। जाओ सादी, फूफो होंगी। वो मुस्कुराकर दरवाजे की तरफ जाने लगा, फिर रुका। मुस्कुराहट गायब हुई। चेहरे पे खफगी आई।
बमें भींच लिए और संजीदगी से जाकर दरवाज़ा खोला, मगर यूं कि हैंडल पकड़े रखा और रास्ता रोककर खड़ा हो गया। बाहर जुमर थी, निखरी निखरी सी। सादी को देखकर मुस्कुराई। वो मशकूक नज़रों से उसे घूरता रहा। कौन है सादी? कोई आवाज़ न आने पे नुसरत ने पुकारा। एक खातून है, बाल घुंघरियाले, आंखें भूरी, उम्र 29 साल और चेहरे पे खुशामदी मुस्कुराहट। फिर ज़रा वक्फा देकर जुमर को मुखातिब किया। जी फरमाइए। वो इसी तरह मुस्कुराते हुए बोली। लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट के बारे में क्या ख्याल है? सादी नाराज़गी से पीछे हुआ और दरवाज़ा बंद कर दिया। नुसरत ने किचन से निकलते हुए ये मंजर देख लिया। हक्का बक्का रह गई। फूफू को अंदर बुलाओ। रहने दे अम्मी, ये खातून बाहर खड़ी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं, मुंह दरवाजे के करीब करके ऊंची आवाज़ में कहा। जुमर ने मुस्कुराते हुए उंगली से दरवाज़ा बजाया। उसने दरवाज़ा दोबारा खोला। उसे संजीदगी से पूछा, जी प्रोफेसर स्नेप ठीक है? सादी बुरा सा मुँह बनाकर फिर से दरवाज़ा बंद करने लगा। जुमर ने अपना पाँव चौखट पे अड़ा दिया और मुसालिहाना अंदाज में बोली, अच्छा चलो, तुम रोन वेल्सी का किरदार ले लो, अब खुश? साथ ही हाथ में मौजूद कागज़ों का प्लेंदा लहराया। सादी मुश्तबा नज़रों से उसे घूरता रहा, फिर रास्ता छोड़ दिया। वो मुस्कुराती हुई अंदर आई। कागज़ के प्लेंदे से उसका शाना थपका और गोल मेज़ तक आई। हुनैन तभी बाहर आई। जुमर को देखकर मुस्कुराई, सलाम किया। फारिस के रिश्ते के इनकार को 1 साल बीत चुका था और हुनैन की शर्त मेहरी ख़त्म तो नहीं, मगर कम ज़रूर हो गई थी। आओ बैठो, कैसी हो तुम? नुसरत हाथ पोंछती इधर आई, साथ ही साथी को डांटा। ये क्या तरीका है? फूफू को अंदर क्यों नहीं आने दे रहे थे? ये इस वक्त बिल्कुल भी मेरी फूफो नहीं है, वो जलकर बोला। ये सिर्फ प्रोसिक्यूटर हैं जो हैरी पॉटर को सजा दिलवाना चाहती हैं। नुसरत ने सवालिया नज़रों से उसको देखा। जुमर मुतमईन से मुस्कुराती हुई कुर्सी खींच कर बैठी। मेरे पुराने कॉलेज में एक मॉक ट्रायल है, सरकार बनाम हैरी पॉटर। मुझे पहले बतौर जज मदऊ किया गया था, मगर दिफा के पास एक पुराना टीचर था और मेरी प्रोसिक्यूशन के स्टूडेंट से बनती बहुत है, सो मैंने जज के बजाय इस्तफासा बनना बेहतर समझा। अब उसको 2 दिन से कह रही हूँ कि किरदार बनकर कोई गवाही देने के लिए आ जाए, मगर नहीं। मॉक ट्रायल? नुसरत ने इस्तफहामिया नज़रों से देखा। मॉक ट्रायल जिसमें किसी फेरी टेल, जंगी वाक़या या किसी भी हकीकी या फर्जी केस को लेकर कार्रवाई की जाए और फैसला सुनाया जाए। मकसद अमूमन तलबा को सिखाना होता है, जुमर ने वजाहत की। सरकार बनाम हैरी पॉटर। हुनैन को दिलचस्पी हुई, मगर झिझकते हुए पूछा, हैरी पे इल्ज़ाम किस चीज़ का है? मैं बताता हूँ। सादी, जो 2 दिन से इस गैर इंसानी केस पे तपा हुआ था, बोलने लगा। याद है 4th बुक में टूर्नामेंट के इख्तिताम पे हैरी के साथ मुकाबलेबाज लड़के सेड्रिक को वोल्डेमॉर्ट ने मार दिया था। हुनैन ने इस बात में सर हिलाया। मगर जब हैरी सेड्रिक की लाश और टूर्नामेंट के कप के साथ वापस आया तो पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया और उस पर इल्ज़ाम लगाया कि उसने ही सेड्रिक को कत्ल किया है और फूफो इस्तफासा में है और हैरी को कातिल साबित करवा कर ही दम लेंगी। जुमर ने शाने उचकाए। फैसला करना जज का काम है, मैं तो सिर्फ दलाइल दूंगी। आखिर हैरी अपने हरीफ की लाश के साथ मिला था, मगर आपको रोन की गवाही की ज़रूरत क्यों है? सादी उलझा। रोन तो हैरी का दोस्त है, वो तो उसके हक में गवाही देगा। हाँ ठीक है, दे दे हक में गवाही। वो अब उसे वो कागज़ निकाल कर दे रही थी जिनमें रोन से मुतालिक नोट्स थे। चूँकि ये नॉन स्क्रिप्टेड ट्रायल था, इसलिए मुश्किल था। जुमर अदालत में कोई भी सवाल कर सकती थी। वो ज़रा मुतवज्जे होकर सुनने लगा। हुनैन खामोशी से उठ गई। अम्मी की हांडी दम पे थी और वो सादी के कमरे में उनकी चीज़ें जोड़ रही थी। वो हफ्ता पहले आया था। 1.5 माह के लिए मिलने मिलाने में ये दिन गुजर गए। जुमर की शादी सर पे थी। इससे पहले वो कोई 6 माह कबल आया था, भागम भाग 4 दिन के लिए।
بڑی امی کی وفات پہ سب نے منع کیا کہ مت آؤ، ایگزامز قریب ہیں، مگر وہ آ گیا اور چلا بھی گیا۔ حنین امی کو مصروف دیکھ کر پلٹنے لگی، پھر سادی کی اسٹڈی ٹیبل پہ دھرا خالی مگ دیکھ کر سوچا اگر اسے کچن میں لے جا کر رکھ دے تو امی پہ احسان عظیم ہو جائے گا۔ ویری گڈ، وہ قریب آئی، مگر مگ اٹھانے سے پہلے سادی کے بیگ سے نکلی کتابوں تک رکی گئی جو امی میز پہ ڈھیر کر رہی تھیں۔ ان میں ایک کتاب کا نام منفرد سا تھا۔ اس نے وہ اٹھائی، صفحے الٹ پلٹ کیے، ہاشم کے دستخط، نیچے محمد اولیٰ کے۔ بھائی کو غالباً ہاشم بھائی نے تحفے میں دی تھی۔ حنین کرسی پہ بیٹھی اور مزید صفحے پلٹتے، 13ویں صدی کے کسی عالم کی لکھی گئی عربی کتاب کا انگریزی ترجمہ۔ اس نے دیباچہ پلٹا، شاید کوئی ناول ہو، مگر نہیں، وہ نان فکشن تھا۔ وہ نہیں پڑھنا چاہتی تھی، مگر پھر بھی پڑھنے لگی۔ کتاب کے صفحے کورے تھے اور ان پہ جگمگاتے الفاظ سیاہ ہیروں جیسے، اور قلم سے لکھے الفاظ اگر اللہ چاہے تو صدیوں تک امر ہو جاتے ہیں۔ کتاب اور اس کے درمیان موجود 700 سال کا فاصلہ ان الفاظ کی طاقت کو روکنے کے لیے ایسا تھا جیسے نور کے چشمے کی راہ میں رکھا کوئی لکڑی کا ٹکڑا، جیسے سنہرا پانی محسوس تک کیے بنا بہتا چلا جائے۔ 7 صدیوں کا فاصلہ عبور کرنے کے لیے ایک دروازہ تھا اور حنین اس دروازے کے سامنے کھڑی تھی۔ 21ویں صدی کی حنین، ٹراؤزر اور لمبی قمیص میں ملبوس، آنکھوں پہ چشمہ، بال فرنچ چوٹی میں، وہ ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ اسے کتاب میں داخل ہونے کے لیے یہ دروازہ کھولنا تھا، سو اس نے کھول دیا۔ پٹ واہ ہو گئے، اندر روشنی تھی، تیز روشنی۔ حنین نے اندر قدم رکھے، دروازہ پیچھے بند ہو گیا۔ وہ ایک کچے راستے پہ کھڑی تھی۔ یہ 13ویں صدی عیسوی تھی، ہر شے زرد اور پھیکے رنگ کی تھی۔ دمشق کا بازار اور ارد گرد سر ڈھانپتے گزرتے لوگ۔ وہ احتیاط سے قدم اٹھاتی آگے بڑھنے لگی۔ لوگ گزرتے رہے، اسے کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ایڈونچر اچھا تھا، وہ چلتی رہی، پھر وہ رکی۔ ایک مسجد نما عمارت کے سامنے مجمع لگا تھا۔ وہ قدم قدم چلتی آگے آئی، نیچے اٹھا کر گردن اونچی کر کے کسی کے کندھے کے اوپر سے جھانکا۔ زمین پہ ایک آدمی اکڑو بیٹھا تھا، مریل، اتنا گویا ہڈیوں کا پنجر ہو، سرخ متورم آنکھیں، ان میں چھپا قرب۔ وہ خراب حالت میں تھا، حالانکہ نہ اس کا لباس پوسیدہ تھا، نہ کوئی زخم کا نشان تھا، مگر مایوسی اور اذیت نے اسے ڈھال کر رکھا تھا۔ آنکھ میں کوئی ٹھہرا آنسو تھا جو نہ وہ پیتا نہ گراتا۔ اسے کیا ہوا تھا؟ مجمع یکا یک چھٹنے لگا۔ وہ بھی پیچھے ہٹ گئی، ادھر ادھر دیکھا۔ لوگ عمارت کی طرف جا رہے تھے، وہ بھی پیچھے ہو لی۔ عمارت کی نیچے چار دیواری کے پار دیکھا، کچھ لوگ اندر سے کسی کو اپنے ہمراہ لا رہے تھے۔ نفیس، نرم خو دکھتے شیخ معلم۔ وہ لوگ اب شیخ کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ وہ سب اس شخص کو دیکھ رہے تھے جو ان سے بیگانہ تھا، یکسر بیگانہ۔ کسی صدا لگانے والے نے صدا لگائی، کیا فرماتے ہیں ائمہ دین ایسے شخص کے بارے میں جس کا دین اور دنیا اس مہلک مرض نے تباہ کر دیا ہو؟ کیا ہے اس مرض کی کوئی دوا اے شیخ؟ امام شیخ نے گردن اٹھا کر آسمان کو دیکھا اور بولے تو حنین کو ان کی آواز صاف سنائی تھی، جیسے دل میں اتر گئی ہو۔ اللہ نے اتاری ہے ہر مرض کی دوا۔ جو اسے جانتا ہے وہ اسے جانتا ہے، جو اسے نہیں جانتا وہ اسے نہیں جانتا۔ مگر اسے ہوا کیا ہے؟ حنین کے لبوں سے پھسلا، پھر زبان دانتوں تلے آئی۔ بھلا 7 صدیوں پہلے گزرے شیخ اسے کیسے سمجھ سکتے تھے؟ نہ اس کے سوال، نہ اس کے جواب، مگر شیخ نے دیکھ لیا تھا اسے بھی اور اس کی آنکھوں میں رقم سوال کو بھی۔ وہ مسکرا کر بولے، اسے مرض عشق ہے۔ مرض عشق؟ اس نے تعجب سے دہرایا۔ عشق مرض ہے، بلکہ جان لیوا مرض۔ تو اس نے گردن موڑ کر اس اکڑو بیٹھے شخص کو دیکھا اور پھر شیخ کو۔ تو کیا مرض عشق کی بھی کوئی دوا ہے؟ یہ مگ رکھ کر آؤ کچن میں۔ دروازے کی دوسری جانب امی آواز دے رہی تھیں۔ حنین نے شیخ کو دیکھا، وہ اس کے ٹھہرنے کے منتظر تھے، مگر وہ نہیں ٹھہری، دوڑ کر پیچھے گئی، سنہری دھوپ سے بھرے دروازے کو دھکیل کر اور واپس۔
اس نے کتاب بند کی، پھر ادھر ادھر دیکھا۔ وہ بھائی کی کرسی پہ بیٹھی تھی اور ندرت سر پر کھڑی ڈانٹ رہی تھی۔ اس نے سر جھٹکا۔ وہی پرانی عادت جو پڑھتی اس کو تصور کرنے لگ جاتی اور اس زمانے میں پہنچ جاتی۔ صرف ایک پیراگراف نے اتنا متاثر کیا، پوری کتاب تو پاگل کر دے گی۔ بتاؤ بھائی، نہیں پڑھنی ایسی کتابیں؟ وہ اٹھی، کتاب شیلف میں رکھ دی۔ عنوان قدرے مزید واضح ہوا، ایک مکمل جواب اس شخص کے لیے جس نے سوال کیا تھا، شفا دینے والی دوا کے بارے میں۔ اچھا امی، سن لیا ہے، وہ ان کی بار بار کی ڈانٹ پہ چڑھ کر کہتی مگ اٹھائے باہر نکل گئی۔ گول میز کے گرد پھپھو بھتیجا ابھی تک الجھ رہے تھے۔ آگے آئی۔ زمر نے اسے دیکھا تو کوئی خیال آیا۔ تمہاری امریکن دوست نے بھی آنا تھا نا شادی پہ، کب آئے گی؟ پرسوں۔ وہ ہلکا سا مسکرائی۔ اسے پاکستان گھومنے کا بہت شوق ہے، وہ آئے گی تو ہم سب اسکردو جائیں گے، اور مسکرا کر برتن لگانے لگی۔